नाज़रीन, हम इस वक्त मौजूद है तीसरी जमात की तलबा जिस बच्ची को स्कूल में ज्यादती का निशाना बनाया गया। इस वक्त हमारे साथ उनकी वालदा मौजूद हैं। उन्हीं की जुबानी जानते हैं कि असल में ये हुआ क्या। एक तीसरी जमात की तलबा को स्कूल में ज्यादती का निशाना बना दिया गया, जहां पर बच्चों को हम तरबियत तालीम के लिए भिजवाते हैं, वहीं उनके साथ ऐसी हरकत कर दी गई। ये क्या मामलात हैं, कौन कौन इस केस में मुलव्विस है और पुलिस इनके साथ क्या सलूक कर रही है, इन्हीं की जुबानी जानते हैं। जी बाजी, ये क्या वाकया हुआ? एक बच्ची स्कूल में भी गैर महफूज है, आपके साथ हुआ क्या? ये मेरी बेटी स्कूल में जाती है। अच्छा। और बच्ची प्ले ग्रुप से उधर जा रही है। पौने 3 साल की थी जब मैंने उसको उधर एडमिट करवाया, मतलब तो अब वो तीसरी क्लास में है, 8 साल की है। तो 22 जून को वो स्कूल गई है, घर से बिल्कुल ठीक गई है। अच्छा। तो उधर ब्रेक से पहले तकरीबन 10 बजे के करीब उसके साथ ये हादसा हुआ है। तो उसके बाद उन्होंने इसकी क्लास टीचर ने मुझे कॉल करके बुलाया कि आपकी बच्ची का कोई फीस का इशू है तो आप आ जाएं। तो मुझे तो पता भी नहीं था कि मेरी बेटी के साथ इतना बड़ा हादसा हो जाएगा। तो जब मैं गई हूँ स्कूल तो उन्होंने ना बच्ची को बाहर चौकीदार के पास चेयर पे बिठाया हुआ है। हालांकि पहले जब हम बच्ची को लेने जाते हैं ना जी, तो जब तक बाहर से गार्ड अनाउंस ना करे बच्चों को वो बाहर नहीं निकालते। ठीक है, वो पहले से ही बैठी। हाँ जी। उसके बाद मैं गई हूँ, मैंने मैम से बात वगैरह की है और बच्ची को मैंने पूछा है, मैंने कहा क्या हुआ? बच्ची ऐसे थी जैसे बच्ची नशे में है। तो मैंने समझा शायद हो सकता है गर्मी काफी है उसकी वजह से बच्ची ऐसे हुई हो। तो फिर मैं अंदर गई हूँ, मैम से बात वगैरह की है, तो मैं घर आ गई हूँ। इसको बहुत ज्यादा बुखार था। उसके बाद मैंने इसको फ्रेश वगैरह किया। तो जब मैंने इसके कपड़े चेक किए तो मैं तो एकदम से डर गई हूँ। मैंने रोना शुरू कर दिया। मैंने इससे पूछा, मैंने कहा बेटा मुझे बताओ कि आपके साथ क्या हुआ है? बच्ची कुछ भी नहीं बता रही थी। उसके बाद फिर मैंने इसको फ्रेश वगैरह किया तो ये सो गई है। अच्छा। और बुखार भी काफी तेज था इसे, फिर भी कुछ नहीं बोली। शाम को तकरीबन 8 बजे उठी है, फिर भी नहीं इसने कुछ खाया और ऐसे ही सहमी डरी रही थी कि कुछ बताना चाह रही थी पर पता नहीं क्यों नहीं बता रही थी। अच्छा। उसके बाद फिर 23 जून को इसी टाइम में इसको रात को पेन हुई है काफी शदीद। सही। तो ये इससे रोना शुरू कर दिया। तब तक आपको नहीं पता कि क्या है क्या? नहीं, ये कुछ बोल ही नहीं रही थी। मैंने बहुत ज्यादा कोशिश की है, नहीं बता रही थी। सही। तो 23 जून को हम इसको जनरल हॉस्पिटल में लेके गए हैं इसी टाइम। तो वो फिर उधर गए हैं तो डॉक्टर ने मुझे बताया कि आपकी बच्ची के साथ क्या हुआ है। मैंने कहा कुछ नहीं। उसने तो मुझे कुछ भी नहीं बताया। तो उसने फिर मुझे बताया कि आपने ऐसे ऐसे बच्ची की यूनिफॉर्म चेक की है? मैंने कहा हाँ जी किया। बेटी ने मुझे ये बताया कि मम्मा बस मैं सीढ़ियों से गिरी हूँ या फिर स्लाइड से खेलते खेलते गिर गई हूँ। ठीक है। उसने मुझे और कुछ भी नहीं बताया। कहती क्यों, आप उसकी सकी माँ नहीं है? मैंने कहा मैं उसकी सकी माँ। कहती फिर आपको पता होना चाहिए कि आपकी बेटी के साथ क्या हादसा हुआ है। फिर डॉक्टर ने चेक किया, फीमेल डॉक्टर थी, फिर उसने मुझे ये बताया। फिर इसने बच्ची ने बड़ी हिम्मत से डॉक्टर को बताई ये बात। बताया? हाँ जी, डॉक्टर को बताया। क्या बताया? इसने ये बताया कि मैं वॉशरूम आई थी और कोई बड़ा लड़का मेरे पीछे आया और उसने मेरे साथ बहुत गंदी बदतमीजी की है। अच्छा। हाँ जी। सही। फिर आपने क्या किया? फिर उसके बाद क्योंकि हम हॉस्पिटल से काफी लेट आए थे, उन्होंने 4 घंटे बच्ची को उधर हॉस्पिटल में रखा है। फिर अगले दिन हम 24 जून को स्कूल गए हैं। हमने मैम फरजाना प्रिंसिपल है जो जी और वाइस प्रिंसिपल मैम तमीना, उनके साथ हमने बात की है। तो वो मान ही नहीं रहे थे। कह रहे बच्ची तो आप यहाँ से बिल्कुल ठीक लेके गई थी। मैंने कहा जब मैं घर गई हूँ तो बच्ची के साथ ये मसला था। तो कहते ठीक है, अगर ये मसला था तो आप उसी टाइम क्यों नहीं वापिस आए? सही। तो मैंने कहा मुझे बच्ची ने कुछ नहीं बताया था और मुझे तो इस बात का अंदाजा भी नहीं था कभी कि मेरी बेटी के साथ इतना बड़ा हादसा, क्योंकि बच्ची तो प्ले ग्रुप से उधर है। आज तक कभी बच्ची को कोई मसला नहीं बना। काफी रोई वगैरह हमारे सामने, कहती नहीं ये आपकी बेटी नहीं है मेरी है। तो जो भी मुजरिम होगा हम उसको पकड़ेंगे, उसको सजा मिलेगी, स्कूल से निकाल देंगे, बच्ची की स्कॉलरशिप लगा देंगे। मैंने कहा मेरी बात सुने, ये बात नहीं है, आप हम लोगों को लालच ना दें, हमें तो असली मुजरिम चाहिए। तो कहते ठीक है, बच्ची अभी काफी डरी हुई है, आप इसको घर ले जाएं, रेस्ट करवाएं, तो हम लोग कोशिश करेंगे। बस उसने ये कह दिया। तो हम लोग घर आ गए हैं। 1 दिन गुजरा, 2 दिन गुजरे, ऐसे करते करते 7 दिन गुजर गए। मैम ने हमें कुछ नहीं बताया।
تو پھر ہم نے یہ ایکشن لیا ہے۔ 7 دن بعد آپ نے FIR کروائی؟ ہاں جی، کیونکہ میم نے ہمیں کافی تسلی دی تھی نا، کہتی نہیں آپ کی بیٹی نہیں ہماری ہے، کیونکہ ہم تو خود اتنی زیادہ ٹینشن میں تھے نا اس ٹائم کہ آپ سمجھ سکتے ہیں۔ اب اگلے دن گئے ہیں نا، بچی کو لے کے اسکول ساتھ لے کے گئے ہیں، بچی جا نہیں رہی تھی، ادھر گھر سے زبردستی لے کے گئی ہے، روئی جا رہی تھی، ماما میں نے نہیں جانا، وہ اسکول بہت گندا ہے، وہ مجھے مار دیں گے۔ میں نے کہا کیوں آپ کو مار دیں گے، ہم لوگ آپ کے ساتھ ہیں۔ تو پھر یہ کتنے دن ہو گئے اس بات کو؟ 22 کو یہ واقعہ ہوا؟ ہاں جی، 24 کو ہم گئے ہیں ہاسپٹل لے کے گئے، ہاں جی، اس کو اسکول واپس لے گئے؟ اسکول واپس کے پوچھنے کے لیے کہا آپ کی رسپانسبلٹی ہے اسٹوڈنٹ کی، تو آپ کو پتہ نہیں ہے کہ بچہ 1 گھنٹے سے کلاس سے غائب ہے، آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ اصل ماں باپ تو وہی ہوتا ہے، ہمارے پاس تو بس بچے سوتے ہیں، سارے دن تو ادھر ہی گزار دیتے ہیں نا۔ تو جب وہ مجھے کہتی ہے میم فرزانہ، میم تمینہ ٹھیک ہے آپ کو، کیونکہ اس وقت میں بھی کافی ٹینشن میں تھی، میں ادھر رو رہی تھی، تو انہوں نے مجھے آفس میں بٹھا دیا، بچی کو سائڈ پہ لے گئی ہیں دونوں میم، وہ میم اور دوسری وہ پرنسپل، تو وہ بچی کو سائڈ پہ لے کے گئے ہیں، اس کو کافی 5 4 6 7 کلاس چیک کروائی ہے۔ بچی نے کہا کہ نہیں، کیونکہ ایک بچی کے ساتھ اتنا بڑا حادثہ ہوا ہے اور 2 دن گزر گیا، کیا وہ اس انسان کو پہچان سکتی ہے؟ میرے خیال میں تو بالکل بھی نہیں، کیونکہ پہلے ہی وہ بہت زیادہ ڈپریشن میں تھی۔ تو اس کے بعد پتہ نہیں، یہ اب مجھے نہیں پتا کہ میم کے کہنے پہ اس کا نام لیا ہے کہ ہاں اس نے خود پہچانا ہے، کیونکہ ابھی تک وہ اتنا ڈپریشن میں کہ ہمیں کچھ بھی نہیں بتا رہی۔ پھر میم فرزانہ اور میم تمینہ نے بچی کو بلیک میل کیا ہے کہ اگر آپ بچہ پہچان بھی لیتی ہو تو ماما پاپا کو گھر جا کے نہیں بتانا۔ اچھا، تو پھر بچی نے مجھے گھر آ کے بتایا کیا کہ مامی مجھے دونوں میم نے ایسے بولا تھا، تو میں نے کہا آپ مجھے ادھر ہی بتا دیتے، آپ نے کیوں نہیں بتایا؟ ماما انہوں نے کہا تھا میں آپ کو اسکول سے نکال دوں گی اور آپ کی ٹیچر کو کمپلین کروں گی، آپ کو مار پڑواؤں گی، ایسے کہا تھا۔ پھر کچھ نہیں، اس کے بعد پھر ہم نے پولیس کو کمپلین کر دی۔ اچھا، کتنے دن بعد؟ 24 کو کی 25 28 کو بھائی۔ اچھا، 28 دن بعد کی؟ ہاں جی۔ اچھا، کیونکہ ایکچولی بات یہ ہے کہ ہم نا سمجھتے تھے کہ یہ بات ایسے نہ پھیلانا بہت برا ہوگا، کہ ایسے جو ہمارے سوشل میڈیا آپ کو تو پتہ ہی ہے نا، تو کچھ ہم اس بات سے بھی نا، کیونکہ ایسا حادثہ کبھی بھی سنا بھی نہیں ہے، تو بہت زیادہ ڈر گئے تھے، پھر اسی لیے ہم نے یہ ایکشن لیا ہے۔ پھر FIR کروا لی؟ FIR بہت مشکل ہوئی ہے۔ وہ کیسے ہوئی؟ پھر ادھر ہم گئے چونکی میں، ادھر بھی ہم گئے ہیں، ٹیچرز وغیرہ کو بھی ساتھ لے کے گئے ہیں، تو انہوں نے ہم لوگوں کو سب کو باہر نکال دیا، ان کو اندر کمرے میں بٹھایا ہوا، پولیس والوں نے ہماری کوئی بات نہیں سن رہے، پھر پولیس کو کہا ان کو کہیں پیسے لے لے، ہمارے ساتھ کمپرومائز کر لے، ایسے باتیں کی ہیں ہم کو۔ پھر ادھر نشتے تھانے میں آئے ہیں، انہوں نے بھی کافی بدتمیزی کی ہے، انہوں نے بھی ہماری کچھ نہیں سنی۔ بچی کے ساتھ زیادتی ہو گئی اور پولیس بدتمیزی کر رہی ہے۔ ہاں جی، دیکھ لیں۔ پھر کیا کیا آپ نے؟ پھر ہم ادھر گئے ہیں فاٹک کچہری پہ، ادھر سے جج سے آرڈر ہوئے ہیں، تو پھر FIR ہوئی ہے، پھر بچی کا میڈیکل ہوا 11 دن گزرنے کے بعد، اس کے بعد FIR ہوئی؟ ہاں جی۔ اچھا، آپ پکڑا کوئی پولیس نے بندہ؟ ہاں جی، ایک جو بچی بتا رہی ہے نا پکڑ تو لیا، کل بچی کا DNA بھی ہو گیا، لیکن اب رپورٹ پہ کنفرم ہے، لیکن پھر بھی ابھی تک پولیس ہماری کوئی ہیلپ نہیں کری، بس بات کو ایسے ٹال مٹول کر رہی ہے۔ اتنا بڑا واقعہ ہو گیا، کوئی پولیس آفیسر جب آپ نے مطلب یہاں کوئی حکومتی شخصیت آئی ادھر؟ نہیں، کوئی بھی نہیں آئی۔ اب آپ کی کیا اپیل ہے وہ آپ کی حکومت سے، وزیر اعظم سے، وزیر اعلیٰ سے، کیا چاہتے ہیں آپ، کیا ہونا چاہیے؟ وزیر اعلیٰ سے میری یہی اپیل ہے کہ میری بیٹی کو انصاف ملنا چاہیے۔